हैं, जहां यहाँ के आर्टिस्ट को, यहाँ के प्रोड्यूसर्स को, यहाँ के जर्नलिस्ट को वो मौके मिलेंगे कि वो पीटीवी की स्क्रीन के ज़रिए पाकिस्तान की आवाम तक अपनी हेरिटेज, अपने कल्चर, अपने मौक़िफ़ को पहुँचाएँ। तो ये आप सब के लिए भी बहुत ही मुबारक दिन है। आप सबको भी मुबारकबाद देती हूँ। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को इस शुरुआत पे मुबारकबाद देती हूँ। एमडी पीटीवी और सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन सुहेल अली खान साहब और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की जो टीम है उन सब का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। और आप सब जो सहाफ़ी यहाँ मौजूद हैं, अरशद भाई की क़यादत में, इरफान साहब की क़यादत में, आप लोगों के लिए भी पीटीवी की वो जो स्क्रीन है वो हमेशा उसके दरवाज़े खुले हैं। आप अपनी भी वहाँ जाकर अपने मौक़िफ़ को बयान कर सकते हैं। पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा में पिछले 2013 से लेकर 2018 तक जो मंसूबे थे उनकी शुरुआत हुई और उसके बाद हमने देखा, मैं प्रेस क्लब को किसी भी सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहती, लेकिन हमने 4 साल देखा कि यहाँ बहुत बुलंद दावे किए गए, कहा गया कि इसको पता नहीं स्विट्ज़रलैंड बना देंगे, दूसरे इंटरनेशनल ममालिक से मिलाया गया। 4 साल एहतसाब कमीशन को पेशावर में ताला लगाया गया, दूसरों को चोर चोर के इल्ज़ामात लगाते रहे। इसी तरह यूनिवर्सिटीज़ बनानी थी, कोई हस्पताल बनाने थे, मुझे तो नज़र नहीं आए। बीआरटी पेशावर की करप्शन केस को सुप्रीम कोर्ट के स्टेज लेकर 4 साल उसके ऊपर किसी किस्म की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। जो जस्टिस ऑन व्हील्स की बस थी वो 2 माह के बाद उसके टायर पंचर हो गए और जो तरक्याती मंसूबे थे, 350 डैम बनाने थे, वो भी आप लोगों के सामने है, मुझे तो नज़र नहीं आया। हाँ, आवाम ज़रूर डैम फूल बनी उन नारों के ज़रिए। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पिछली हुकूमत को 9 मई के वाक़े में जो यहाँ फोर्ट था उसको जलाया, स्कूल जलाया, हस्पताल जलाई, एम्बुलेंस जलाई, शोहदा के जो यादगारें थीं, उनकी एम्बलम्स थीं, उनकी बेहुरमती की गई, उनको तोड़ा गया। इसलिए वोट नहीं दिया था पाकिस्तान की आवाम ने। पाकिस्तान की आवाम ने मुल्क को तामीर करने के लिए वोट दिया था, मुल्क को जलाने के लिए वोट नहीं दिया था। और उसके ऊपर ये सवाल किया जाए कि 9 मई का फ़ायदा किसको हुआ है, तो 9 मई का फ़ायदा मैंने कल भी कहा था कि फ़ायदा सिर्फ़ पाकिस्तान के दुश्मन को हुआ है और 9 मई की साजिश को नाकाम बनाने का फ़ायदा पाकिस्तान की आवाम को हुआ है। पीटीवी को जलाने वालों ने रेडियो पाकिस्तान पे हमला किया, रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग को जलाया, जितनी गाड़ियां जलाई हैं, जो आर्काइव जलाए हैं, जो चागी का पहाड़ जलाया है। मैंने एडमिनिस्ट्रेशन को ये डायरेक्शन दी है कि इसको भी एंट्रेंस के ऊपर लगाया जाए ताकि हमेशा ये बात याद रहे कि किस तरह रेडियो पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया था, जिन्होंने पीटीवी के ऊपर हमला किया है। और मैं ये भी ज़रूर कहना चाहूँगी कि एक शख्स है जो हर वक्त अपने झूठ के ज़रिए, प्रोपेगेंडा के ज़रिए, साजिश के ज़रिए, फितने के ज़रिए हर वक्त उसके साजिश के अंदर मसरूफ़ रहता है। साइफर ले आया और लहरा दिया और कहा इम्पोर्टेड हुकूमत आ गई है। आपको पता है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए एक हुकूमत पहली दफ़ा आइनी तरीके से किसी भी वज़ीर आज़म को वोट के ज़रिए से पार्लियामेंट से हटाया गया। उसको साइफर लहरा कर ये झूठ बोला गया कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और अमेरिका की साजिश है। वो साजिश बाजवा साहब से होती हुई वो मोहसिन नकवी के ऊपर ख़त्म हो गई। उसके बाद आज जब साइफर की इन्वेस्टिगेशन जारी है, वही शख्स कहता है कि साइफर के ऊपर इन्वेस्टिगेशन को रोक दिया जाए। जिस वक्त फॉरेन फंडिंग का केस 2014 में शुरू हुआ, हर पाकिस्तान की अदालत में गया कि इसको रोक दिया जाए, इस पर इन्वेस्टिगेशन ना की जाए, ये इलेक्शन कमीशन की जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। हर अदालत में आज दरखास्तें दे रहे हैं कि फॉरेन फंडिंग के केस को और उसके ट्रायल को और उसकी इन्वेस्टिगेशन को रोका जाए। उसके बाद 190 मिलियन पाउंड, उसमें कहा जाता है कि मुझे क्या पता बंद लिफाफे में कैबिनेट के अंदर क्या आया था, मैंने तो देखा भी नहीं था, मुझे तो पता भी नहीं है। और 190 मिलियन पाउंड जो है वो उसका कोई जवाब नहीं, उसका कोई सर नहीं, कोई उसका पैर नहीं। तोशाखाना की चोरी में हर अदालत में कहते हैं इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी चाहिए, इसको रोक दिया जाए। मेरे एमएस को पता होगा कि गिफ्ट्स कहाँ से आए। भाई तुमने गिफ्ट लिए, तुमने गिफ्ट बेचे, तुमने खाना काबा के अक्स वाली घड़ी बेची, तो एमएस से क्या पूछें। और हर अदालत में ये कहता है और इस वक्त दरखास्त देते हैं कि जी इस इन्वेस्टिगेशन को रोक दिया जाए। दूसरी तरफ जिन जिन को चोर कहा, जिन जिन पे इल्ज़ामात लगाए, उन्होंने पाकिस्तान की हर अदालत में, चाहे वो नैब की अदालत हो, ट्रायल कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, उन सब में अपने जवाब दिए। रोज़ाना की बुनियाद पर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपने जवाब दिए। पाकिस्तान की आवाम ये सब कुछ देख रही है क्योंकि हमारे पास जवाब थे। हमने बाल्टी, डब्बे, कनस्तर और डस्टबिन का सहारा लेते हुए हमने अदालतों के अंदर से भागने की कोशिश नहीं की।
हम सर उठाकर मुझे याद है कि ये प्रेस क्लब में आई थी ऑपोजिशन के दिनों में, मैं हर तकरीबन प्रेस क्लब में गई थी और ये प्रेस क्लब ही हमें वो जगह फराहम करता था जहां हम आज़ादी के साथ अपनी बात कर सकते हैं। जिस वक्त कैमरे बंद थे, सहाफ़ियों के पेट में गोलियां लगती थीं, सहाफ़ियों की हड्डियां तोड़ी जाती थीं, उनके घरों में घुसकर उनकी पसलियां तोड़ी जाती थीं, उनकी बच्चियों के घर के बाहर से उनको अगवा किया जाता था। और आज ये कहा जाता है कि वज़ीर आज़म, आज मैं आपके तवस्सुत से ये बात क्लैरिफाई करना चाहती हूँ, मैं आज सफ़र में थी तो मैं खबर देख नहीं सकी। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने खबर लगाई जिसके अंदर कहा गया कि जो आज़म चौधरी साहब हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की वज़ीर आज़म ने, पाकिस्तान ने गवर्नर हाउस में, तो उसके बाद उनको पीटीवी की मुलाजमत से हटा दिया गया है। ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने खबर लगाई, फिर फ्राइडे टाइम्स ने लगाई और अब उसको मीडिया ने उठाया हुआ है। सबसे पहले तो मैं मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ, मैं प्रिंट मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ, मैं डिजिटल मीडिया से भी गुजारिश करती हूँ कि कोई खबर लगाते वक्त, ये जर्नलिज्म का प्रिंसिपल है, ये ईथोस है कि आपने कोई खबर लगाने से पहले दोनों मौक़िफ़ लेने हैं और दोनों मौक़िफ़ लेने के बाद ही आप अपनी स्टोरी को फाइल कर सकते हैं। उसके बगैर स्टोरी नामुकम्मल होती है, उसके बगैर ये मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन होती है, उसके बगैर ये फेक न्यूज़ के ज़मरे में आता है। और ये वो दौर नहीं है जिस वक़्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान को प्रेडेटर कहा जाए मीडिया का, जिस वक़्त इरफान सदीकी जैसे जर्नलिस्ट के कलम को तोड़कर उनको जेलों की सलाखों के पीछे डाल दिया जाए, जिस वक़्त मीर शकीलुर रहमान साहब को वो केस जो आज जिसमें से नवाज शरीफ साहब बरी हुए मेरिट के ऊपर कि जी प्लॉट दे दिया था और जेल में डाल दो, नैब की कस्टडी में डाल दो। अजीज़ चौधरी साहब पाकिस्तान टेलीविज़न के एम्प्लॉई नहीं हैं, ना कभी रहे हैं, और उनको किसी किस्म का कोई कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान टेलीविज़न का उनके पास नहीं है। वो अगर मुझे आज़म चौधरी साहब, मैं बड़ी अच्छी तरह जानती हूँ उनको, मैं पिछले हफ्ते उनके लाहौर प्रेस क्लब में उनसे मुलाकात करके आई हूँ, मैं पिछले 4 साल सबको जानती हूँ जिनके क्या क्या व्यूज़ हैं उनके उसके बावजूद उनको वज़ीर आज़म की प्रेस क्लब गवर्नर हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाया गया था। मैंने उनको सवाल करने का मौका दिया था क्योंकि हम वो वज़ीर आज़म या वो हुकूमत नहीं है जहां फहरिस्त छपती थी जर्नलिस्ट की कि किसके साथ बात करनी है, किसके साथ बात नहीं करनी, किस जर्नलिस्ट को बुलाना है, किस जर्नलिस्ट को नहीं बुलाना। एक पूरी स्क्रीनिंग होती थी और फिर अपने माउथ पीसेस को इंस्टॉल किया जाता था जिसमें से बहुत सी प्रॉक्सीज इस वक्त मुल्क के बाहर बैठी मुल्क दुश्मनी कर रही हैं। आज़ादी सहाफ़त, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और मीडिया की आज़ादी का सहारा लेकर मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं फैलाई जा सकती। आज़म चौधरी साहब पूल ऑफ जो एनालिस्ट्स हैं, हमें अगर आज़म चौधरी साहब की व्यूज़ से कोई मसला होता, अगर वज़ीर आज़म की कुर्सी के ऊपर एक फॉरेन एजेंट, एक मीडिया प्रेडेटर बैठा होता तो वो गवर्नर हाउस में उस वक़्त वज़ीर आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मदऊ ना किए जाते और वज़ीर इत्तलात की तरफ से उनको सवाल करने की इजाज़त नहीं दी जाती, क्योंकि हमने देखा था कि उस वक़्त का वज़ीर इत्तलात सहाफ़ियों के मुंह पर थप्पड़ और चपेड़े मारता था। हमें पता था जिस वक़्त सहाफ़ियों जो वज़ीर इत्तलात थे वो किस तरह सहाफ़ियों की तज़हीक करते थे, उनकी तज़लील करते थे और एक स्क्रीनिंग के ज़रिए सहाफ़ियों को वज़ीर आज़म हाउस में बुलाया जाता था। स्क्रीनिंग के ज़रिए और उसके ज़रिए लिस्टों को स्क्रीन करके उनको वज़ीर आज़म से मुलाकात की इजाज़त दी जाती थी। और अभी भी आज़म चौधरी साहब मेरे लिए एक काबिल इज़्ज़त सहाफ़ी हैं, उनके व्यूज़ जो मर्ज़ी हों, ये एक इंसान का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, लेकिन उस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ज़रिए आपको झूठ फैलाने की कोई कानून, कोई फ्रीडम, कोई मीडिया की आज़ादी इजाज़त नहीं देता। और आज़म चौधरी साहब पीटीवी के अंदर एक एनालिस्ट पूल है जो इशू बेस्ड पूल है, जो सितंबर पिछले साल से वो उस पूल का हिस्सा हैं और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ आज तक वो उस पूल का हिस्सा हैं। और सहाफ़ियों को बुलाकर पीटीवी की नशरियात के ऊपर ये पहली दफ़ा होता है इस तरह कि उनको बुलाकर अपने व्यूज़ की इजाज़त दी जाए और वो लोग जो अपना डिफरेंट व्यू रखते हों गवर्नमेंट से, लेकिन उनको इजाज़त दी जाए और वो आज भी उस इशू बेस्ड पूल ऑफ एनालिस्ट का पाकिस्तान टेलीविज़न का हिस्सा हैं। किसी किस्म का कोई उनको रिमूव नहीं किया गया उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। हमारे दिल इतने छोटे नहीं हैं, हम अपने मनसब को इस्तेमाल करते हुए, रियासती ताकत को इस्तेमाल करते हुए, जिस तरह अपोजिशन को पिछले अदवार में सलाखों के पीछे डाल के, सजाए मौत की चक्कियों में डाल के, उनकी बेटियों को, उनकी बहनों को अस्पतालों से घसीट कर जेलों में डाला गया, हम वो लोग नहीं हैं।
ہم بیٹیوں کی عزت کرنا جانتے ہیں, ہم صحافیوں کی عزت کرنا جانتے ہیں, ہم بہنوں کی عزت کرنا چاہتے ہیں, ہم ان منصب جن کے اوپر آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں بٹھایا, ہم ان کی عزت کرنا چاہتے ہیں, جانتے ہیں. ہم بالکل پرسنلائزڈ ہو کر نہیں. اور میں میڈیا سے بھی گزارش کرتی ہوں کہ جب اس قسم کی آپ سٹوری کریں, جب اس قسم کی, پاکستان ٹیلی ویژن نے کسی میڈیا کا نام لے کر, کسی چینل کا نام لے کر آج تک ان کے بارے میں غلط خبر نہیں چھاپی. کبھی آپ مجھے بتائیں کہ کسی نے, پاکستان ٹیلی ویژن نے کسی چینل کے بارے میں خبر چھاپی ہو؟ آج ہر چینل پاکستان ٹیلی ویژن کی خبر چلا رہا ہے, مس انفارمیشن پھیلا رہا ہے بغیر پاکستان ٹیلی ویژن کا ویو لیے. یہ کس فریڈم آف ایکسپریشن اور میڈیا کی آزادی میں آتا ہے؟ یہ تو جرنلزم کے بھی اگینسٹ ہے کہ آپ کسی کا ویو لیے بغیر سٹوری کو کریں اور پھر سارے چینلز پاکستان ٹیلی ویژن کا نام لگا کر اس جھوٹی خبر کو چلائیں. تو میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہم نے وہ 4 سال کا دور, جس وقت ہمارے فریڈم آف ایکسپریشن کا گلا گھونٹا گیا, جس وقت ہمارے چلتے پروگرامز کو بند کیا گیا, جس وقت ہمارے بارے میں کوئی صحافی لکھتا تھا تو اس کو قلم توڑ دیا جاتا تھا, اس کو جیل میں ڈال دیا جاتا تھا, اس کی نوکری سے اس کو برخاست کر دیا جاتا تھا, ہم نے وہ دور سہا ہے. ہم نہیں چاہیں گے کہ کوئی بھی ایسا کام ہو کہ کسی کو بھی اپنی بات کرنے کا موقع نہ ملے. فرنٹ رو کے اوپر اعظم چودھری صاحب اس دن بیٹھے ہوئے تھے, وزیر اعظم کا جب پریس کانفرنس ہو رہی تھی, اتنی چھوٹی بات, اتنا جھوٹ. اور اس کے بعد ہم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ ہر روز کی بنیاد کے اوپر اپنے احتساب کا جواب دیا ہے, کیونکہ ہمارے پاس جواب تھے. وزیر اعظم نواز شریف نے اپنے آپ کو آئین کے سامنے پیش کیا, قانون کے سامنے پیش کیا, ہر الزام کا جواب دیا. آج کوئی الزام کا جواب دینے کا جواب نہیں ہے اور اس کے اوپر اس قسم کا پروپیگنڈا کرتے ہیں, باہر بیٹھی ہوئی پراکسیز کے خلاف سے انسائٹ کر کے وائلنس اپنے ملک کے اندر سازش کرتے ہیں. یہ پاکستانیت ہے. ہر وہ شخص جو اس میں ملوث ہے وہ پاکستانی نہیں, وہ پاکستان کا دشمن ہے. جس نے 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی ہے وہ پاکستان کی قوم کا, ان شہداء کا مجرم ہے. وہ عمران خان فورن ایجنٹ ہے, وہ ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کا. اور آج 9 مئی کی انویسٹیگیشن کو کہتے ہیں ہونا نہیں چاہیے. اور وہاں وہ جو لوگ ملوث ہیں وہ آج ہیومن رائٹس اور وہ فریڈم آف ایکسپریشن کے رائٹس کی بات کرتے ہیں. جب ملک کے اندر الیکشن کے اندر انشاءاللہ اپنی آئینی مدت پوری ہونے کے بعد جب الیکشن ہوگا اور ہماری حکومت اپنی آئینی مدت ختم کرنے کے بعد الیکشن میں جائے گی, تو عوام کے پاس کیا لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس 9 مئی کا سانیہ لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس 60 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کر دیا لے کر جاؤ گے؟ عوام کے پاس سی پیک کو منجمد کر کے روک کے پروجیکٹس بند کر دیا لے کر جاؤ گے؟ آج شہباز شریف وزیر اعظم خیبر پختونخوا میں لیپ ٹاپ بیچنے آتا ہے, کیوں نہیں آ سکا اس وقت کا وزیر اعظم ملک کے اندر یونیورسٹی, پشاور کے اندر یونیورسٹی بنانے, فاٹا کے اندر یونیورسٹی بنانے, فاٹا کے لوگوں کے اندر لیپ ٹاپ کو تقسیم کرنے؟ اور ہم نے پہلی دفعہ پاکستان کی تہذیب, پاکستان کے کلچر, پاکستان کی ثقافت, پاکستان کے ہیریٹیج کو دوبارہ سے زندہ کرنے کے لیے ہم نے جو آرٹسٹ ہیں ان کے لیے 1 بلین کی ہیلتھ انشورنس جو ہے اس کا اعلان کیا ہے. صحافیوں کے لیے ابھی ارشد بھائی نے کہا کہ یہاں صحت کارڈ ہے جو 2013 میں نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, اور وہ یہاں موجود ہے. پچھلے ادوار میں بھی آتا رہا یہاں. لیکن جو صحافی پورے پاکستان کے اندر ان کو ہیلتھ انشورنس دی جائے گی ایک کارڈ کے ذریعے, ایک ڈگنیفائڈ طریقے کے ذریعے, اسی طرح آرٹسٹ کو دی جائے گی. فلم فائنانس فنڈ کا قیام کیا جا رہا ہے تاکہ جو یوتھ ہے وہ مثبت ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انگیج کرے. پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کو کی پریمیسز کے اوپر سنیما ہاؤسز, آپ کو یاد ہوگا پچھلے ادوار میں سٹیج پلیز ہوتے تھے, اسٹریٹ تھیٹرز ہوتے تھے. سنیما ہاؤس پشاور کے اندر کتنے مشہور سنیما ہاؤسز تھے, لیکن پچھلے 30-35 سال کے اندر ہماری ثقافت, ہماری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری, ہماری فلم انڈسٹری, ہماری میوزک کی انڈسٹری کو سب کو زنگ لگ گیا. لیکن 2017 میں اس سفر کا آغاز کیا تھا, وہ جاری و ساری ہے. ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی کی پریمیسز کے اوپر سنیما ہاؤسز کا قیام کیا جا رہا ہے. یہاں بچوں کے لیے ریسرچ سیلز کا قیام کیا جا رہا ہے جو بچے یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں. اور پہلی دفعہ جتنی میوزک کی آرکائیو ہے 9 مئی کے واقعے میں ریڈیو پاکستان کے اس خزانے کو جلایا گیا جو ریڈیو پاکستان کا آرکائیو تھا. اس کو دیکھتے ہوئے ریڈیو پاکستان کے تمام آرکائیوز کو ڈیجیٹل کرنے کا نیشنل ڈیجیٹل آرکائیوز کا پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے, جس میں تمام جو میوزک کا خزانہ ہے, موسیقی کا خزانہ ہے, اس کو اس کے اندر ڈالا جائے گا. پی ٹی وی کے اندر ارشد صاحب آپ کو سن کر خوشی ہوگی کہ پی ٹی وی کا جتنا آرکائیو تھا
جتنا اس کا ڈرامے تھے، میوزک تھا، جتنی اس کی آرکائیو تھی، اس کو پی ٹی وی فلکس میں تبدیل کر دیا گیا کو، اس وائلیٹڈ پروگرام کو جس نے ملک کی کریڈیبلٹی کو خراب کیا، اس کو دوبارہ سے ہم نے بحال کیا. لیکن ہم اپنی معیشت کا انحصار آئی ایم ایف پروگرام کے اوپر نہیں رکھیں گے. ہم انشاءاللہ اکنامک ریوائول کے ذریعے آئی ٹی میں، زراعت میں، ایکسپورٹ میں، انرجی میں، مائننگ کے اندر، ان تمام کے اندر جو وزیر اعظم کا ویژن ہے چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ایک ایس آئی ایف سی کا قیام ہے، اس کے ذریعے دوبارہ سے اس اکنامک ریوائول کی طرف جائیں گے جس کی بنیاد محمد نواز شریف وزیر اعظم نے 2013 کے اندر رکھی تھی. اور اسی عزم کے ساتھ انشاءاللہ ہم پاکستان کی عوام کے پاس جائیں گے. اور پاکستان کی عوام کو معلوم ہے کہ اپنے ووٹ کے ذریعے اس وزیر اعظم کی کرسی پر، اس منصب کے اوپر صرف ان لوگوں کو لانا ہے جنہوں نے تاریخ میں بھی اور ابھی ایک سال میں بھی پاکستان کی عوام کو، ہمیں معلوم ہے بہت مشکل حالات ہیں. آئی ایم ایف کے پروگرام کے بعد معیشت کو ایک استحکام ملا ہے. ہمیں پتہ ہے مہنگائی ہے، لیکن یہ مہنگائی ایک سال کی نہیں ہے، یہ مہنگائی 4 سال کی لیگیسی ہے. یہ مہنگائی 4 سال کی نالائکی کی فریاد اور کہانی سناتا ہے. لیکن ہم نے رونا نہیں رویا، ہم نے رونا پیٹنا نہیں ڈالا. ہم نے ملک کی معیشت کو استحکام دینے کے لیے منصوبے شروع کیے، اپنی فارن پالیسی کو ٹھیک کیا. ہم نے یہ نہیں کہا کہ سب کچھ برباد کر گیا ہے، سب کچھ لوٹ کے چلا گیا. ہم نے قانون کے کٹہرے میں، قانون کے حوالے اس کرپشن کیسز کو کیا اور اپنا توجہ اور اپنا کام ملک کی تعمیر میں لگایا شہباز شریف صاحب نے. اور یہی عزم ہے اور اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان کی عوام کی خدمت کرتی رہے گی. سب ساتھیوں کو موقع ملے گا باری باری سب کو. بہت شکریہ آپ کا اس مشورے کا. میں انشاءاللہ یہ بڑا اچھا مشورہ ہے. مجھے معلوم ہے کہ پچھلے 4 سال میں بہت سی لے آفس ہوئی ہیں، بہت سے صحافیوں کو جہاں منصوبوں کو تباہ کیا گیا، جہاں کرپشن کیسز ہیں، مالم جبہ، بلین ٹری، سونامی، بی آر ٹی پشاور، ایک لمبی فہرست ہے، ہیلی کاپٹر کیس، اس کے ساتھ ساتھ صحافت کا بھی گلا گھونٹا گیا اور میڈیا ہاؤسز کی جو فائنینشل سچویشن ہے اس کو برباد کر کے جیسے ملک کی معیشت کو تباہ کر رہے تھے تاکہ جو صحافی ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے، جو نہیں کنٹرول ہوتے تھے ان کو نوکریوں سے نکال دیا جاتا تھا. آپ نے ایک بہت اچھا مشورہ دیا ہے. میں انشاءاللہ جاتے ہی وزیر اعظم سے اس کو ڈسکس کروں گی، بی آئی ایس پی پروگرام کے اندر بھی اور لیپ ٹاپ اسکیم کے اندر بھی کس طرح ہم صحافی برادری کو انکلوڈ کر سکتے ہیں، اس پہ میں ضرور بات کروں گی. شمیم صاحب السلام علیکم شمیم صاحب. ریڈیو پاکستان کی جو لائن ہے پینشن کے حوالے سے بہت زیادہ خرابی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو ڈیلے ہو رہی ہے. پینشن چودھری صاحب کے بارے میں آپ نے بات کی ہے، تو اس کے بارے میں کچھ اور کچھ اور میں نے بڑی تفصیل سے شمیم صاحب اس کی وضاحت کی ہے. اور اس کے جب آپ کسی کو، پہلی بات تو نوکری سے کیسے نکالیں گے جب وہ امپلائی نہیں ہے. پہلے تو یہ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ پی ٹی وی کے امپلائی نہیں ہیں اعظم چودھری صاحب، جو کہ اس خبر میں لکھا ہے. کسی قسم کا ان کا پی ٹی وی کے ساتھ امپلائمنٹ کا کانٹریکٹ نہیں ہے. اور دوسری بات میں نے یہ کی کہ وہ اینالسٹ کے پول میں وہ موجود ہیں اور وہ آج بھی موجود ہیں. اگر ان کے پاس کوئی پی ٹی وی کا خط ہے جس میں ان کے ٹرمینیشن کے آرڈرز ہیں تو ذرا میڈیا کو وہ دے دیں. فیاض احمد ریڈیو پاکستان کی آپ نے بات کی، پینشن کی. اس سال پہلی دفعہ ریڈیو پاکستان کے امپلائیز کے لیے پینشن کو بجٹ میں انکلوڈ کیا گیا ہے تاکہ ہر کوارٹر میں ان کو اس طرح سڑکوں پہ نہ آنا پڑے. پچھلے اتوار میں تو ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی کی بلڈنگز کی نیلامی کی گفتگو ہم سنتے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ آج فلانی بلڈنگ نیلام کر دو، آج فلانی. ہم اسی بلڈنگز کو دوبارہ فائنینشلی وائبل کر رہے ہیں اپنی پروگرامنگ کے ذریعے، اپنی اسٹریٹجی کے ذریعے اور بزنس پلانز کے ذریعے. یہ بلڈنگز نہیں ہیں، یہ ملک کا خزانہ اور ملک کا اثاثہ ہیں. ان کو اسی طرح دیکھنا پڑے گا. جس ملک کی براڈ کاسٹنگ، نیشنل براڈ کاسٹرز نیلام ہوتے ہیں تو پوری دنیا میں کیا میسج جاتا ہے کہ یہ براڈ کاسٹنگ جو چینلز ہیں، ملک کے جو نشریاتی ادارے ہیں، وہ ان کی نیلامی جو ہوتی ہے وہ باعث کوئی عزت نہیں ہوتی دنیا کے لیے. اسی لیے ریڈیو پاکستان کی پینشنرز کے لیے اس کو بجٹ کا حصہ بنایا گیا اور
PTV ने मेरे ख्याल में लास्ट क्वार्टर में रेडियो पाकिस्तान की तनख्वाहों के अंदर अपना हिस्सा डाला है पहली दफ़ा। फयाज मैम मैं दो सवालात में, एक तो ये कि इलेक्शन करीब आते जा रहे हैं, नजर आ रहा है कि पीडीएम की सियासी जब इत्तेहादियों में खुलाफात सामने आ रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में एक दूसरे की तरफ बयानात भी सामने आ रहे हैं, इस तरह मौलाना फजल रहमान ने बात की और कल जो है एमएल वली खान ने भी इसके जवाब में कुछ बयानात सामने दिए हैं। और दूसरी बात ये बताएं कि ये भी पीपल्स पार्टी के कायदीन बारहा कह रहे हैं कि अगले वज़ीर-ए-आज़म बिलावल भुट्टो होंगे, क्या कहेंगे आप? देखिए, सबसे पहले बात तो यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 14-15 माह में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह हमारे कोएलिशन पार्टनर्स के दरमियान इत्तेहाद रखा है, उन पर एतमाद रखा है, और कोएलिशन पार्टनर्स के सरबराहान तमाम जमातों के सरबराहान को भी मैं वही खराज तहसीन दूंगी, क्योंकि मुल्क इस 14-15 माह में किसी किस्म के सियासी अदम इस्तेहकाम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। जिस वक़्त मुल्क की मईशत का वो हाल था कि बारूदी सुरंगें बिछा कर गए थे नालायक और नाअहल, जो कहते थे मैं खुदकुशी कर लूँगा, मैं IMF नहीं जाऊँगा, आज उसी IMF की मुलाकातों के ऊपर जश्न मनाते हैं। बात यह है, लेकिन उन्होंने बहुत ही जहानत के साथ, बहुत ही सब्र के साथ, बहुत ही स्ट्रेटेजिक विजन के साथ तमाम जमातों ने, कोएलिशन पार्टनर्स ने, उनके सरबराहान ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की मईशत को इस्तेहकाम देने के लिए, बहाल करने के लिए, अवाम को रिलीफ देने के लिए, मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी को कामयाब करने के लिए, इन तमाम के साथ इकट्ठे होकर इत्तेहाद के साथ मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए काम किया है। किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। कल शाम को भी मौलाना फजलुर रहमान साहब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को मिलकर गए हैं, और बड़ी तकरीबन हर महीने में 2-3 दफ़ा उनकी मुलाकात होती है। बिलावल भुट्टो साहब जरदारी साहब के साथ होते हैं। हर वक्त एक राब्ता है, हर काम इत्तेहाद के साथ होता है, कंसल्टेशन के साथ होता है, ड्यू डिलिजेंस के साथ होता है, और हर काम का मकसद मुल्क की तरक्की और तामीर की तरफ होता है, ना कि एक टोले की तरह जो एक 14 माह में हर उस सियासी इंतशार फसाद मचाने की साजिश में मसरूफ़ होता है। दूसरी तरफ मुल्क की मेजॉरिटी जमातें, जो मुल्क की मेजॉरिटी को, अक्सरियत को रिप्रेजेंट करती हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की आवाम के रिलीफ के लिए काम कर रही थी। अगला वज़ीर आज़म वो होगा जिसको पाकिस्तान की आवाम वोट देगी। आप बात कर लें। नादिया देखिए, PDM जो है वो अभी अमीर मकाम साहब इसमें ऐड कर देते हैं, लेकिन PDM जो है वो सियासी जमातों का कोएलिशन गवर्नमेंट एक अलग बॉडी है जो कैबिनेट का हिस्सा है वज़ीर आज़म के साथ, और PDM जो है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है जिसकी सरबराही मौलाना फजलुर रहमान साहब करते हैं, वो तमाम सियासी जमातों का एक मजमुआ है, एक इत्तेहाद है, जिन्होंने इन नलायकों, नाअहलों, और ये PDM की कामयाबी थी कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए आइनी तौर पर किसी वज़ीर आज़म हाउस की दीवारें फैलांग कर वज़ीर आज़म को नहीं हटाया गया, बल्कि एक आइनी तरीके से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए एक वज़ीर आज़म को अपनी कुर्सी से हटाया गया, एक हुकूमत आई और उस हुकूमत ने पाकिस्तान की आवाम के लिए काम किया। PDM इसी तरह जारी रहेगी। इलेक्शन में तमाम जमातें जो हैं वो अपने अपने इलेक्शन में जाएंगी, अपने अपने मैनिफेस्टो के ज़रिए जाएंगी, अपने अपने जो आवाम के साथ उनका जो एक मौक़िफ़ है, एक मैनिफेस्टो है, उसके ज़रिए अपनी तर्जुमानी करते हुए पाकिस्तान की आवाम के पास जाएंगी। बहुत अच्छा सवाल किया। ये मकाफ़ाते अमल है कि जो लोग नवाज शरीफ साहब पर झूठे इल्ज़ाम लगाते थे, वो आज शहजाद अकबर साहब का ट्वीट सुना है आपने? ये वही शहजाद अकबर साहब हैं जो इन्हीं कुर्सियों पर बैठकर, मतलब PID में बैठकर, गवर्नमेंट ऑफिसेज में बैठकर तज़हीक करते थे, झूठ बोलते थे, पगड़ियाँ उछालते थे, इल्ज़ामात लगाते थे, और आज क्या कहते हैं? नवाज शरीफ साहब तो बहुत अच्छे आदमी हैं, मुल्क को तबाह बाजवा साहब ने किया। तो और ये तमाम वो बातें हैं कि आप किसी को चाहें भी तो अल्लाह ताला इज़्ज़त देने वाला है, अल्लाह ताला इज़्ज़त लेने वाला है, और आप जितना मर्जी किसी के लिए जहर उगलें,
جتنا مرضی کسی کے لیے جھوٹ بولیں، آخرکار حقیقت اور سچ انہی لوگوں کے منہ سے اللہ تعالیٰ اگروا رہا ہے جو نواز شریف صاحب پر الزامات لگاتے ہیں۔ اور بہت جلد نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے اور انشاءاللہ جو الیکشنز ہیں اس میں حصہ لیں گے اپنی جماعت کی قیادت کرتے ہوئے۔ پاکستان میں ایک عدالت کا کارکن ITV گزشتہ 3 سالوں سے جج نہیں ہے، اب جج آئے وہاں متنازع بنے، سینکڑوں نہیں لاکھوں کارکنوں کی پاکستان میں جو نوکریوں سے پچھلے ادوار میں 2018 میں عمران خان کے دور میں نکالے گئے ہیں، ان کے کیسز جو ہے پینڈنگ ہیں اور 3 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ ایک جج متنازع، سب لوگوں کے کیس، ان بے روزگار ساتھیوں کے کیس، جج کا مسئلہ متنازع بنا ہوا ہے سب کا۔ سب سے پہلی بات آپ نے میں بھول گئی اپنی پریس کانفرنس میں یہ بات کرتے ہوئے، ITNE آپ کو یاد ہوگا پچھلی دفعہ جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو 11th ویج بورڈ آیا تھا، اور یہی وہ ویج بورڈ ہے جو انشور کرتا ہے آپ کے رائٹس کو، اور اسی طرح ITNE کے جو سربراہ اس وقت لگائے ہیں، جو چیئرمین لگائے ہیں، انہوں نے پچھلے 9 ماہ میں 12 کروڑ روپیہ ریکور کرایا ہے، اور وہ ریکوری اسٹریٹ امپلائیز کو گئی ہے جن کو 7 8 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی ہوئی تھیں۔ یہ 12 کروڑ روپیہ لے کر، یہ چیکس لے کر، اور سیدھا جو گورنمنٹ کا بزنس دینا تھا ان کو، وہ گورنمنٹ کے بزنس کے چیکس بھی PIO صاحب نے ITNE کو دیے اور ITNE نے وہ تنخواہیں دی ہیں۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا۔ اور اس دفعہ جو پیمرا کی قانون کو بدلا جا رہا ہے اس میں مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کو لایا جا رہا ہے، اسی طرح جو کاؤنسل آف کمپلین ہے اس میں PFUJ اور صحافیوں کو ریپرزنٹیشن دی گئی ہے، اسی طرح جو پیمرا کی اتھارٹی ہے اس کے اندر PFUJ اور صحافیوں کو ریپرزنٹیشن دی گئی ہے۔ یہ بھی پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ کی صحافت میں ہو رہا ہے۔ تو کیا آپ ان کی صفائیوں سے مطمئن ہیں؟ واقعی نواز شریف کو بھجوانے کا کام باجوہ کا تھا، عمران خان کا نہیں، تو پوچھ رہے ہیں کہ اب عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس میں شہباز شریف کا کیا رول ہے؟ کیا یہ بھی دیکھیں، اگر ہم چاہتے تو 12 اپریل کو شہباز شریف صاحب نے جب اوتھ لیا تھا تو 12 اپریل کو وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھے تھے، وہ ساری ریاستی طاقت ان کے پاس موجود تھی، وہ ادارے ان کے پاس موجود تھے، نیب کا قانون بھی اسی حالت میں موجود تھا، تو 13 اپریل کو عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا۔ جس طرح انہوں نے آتے ہی اپوزیشن کی فرنٹ 2 روز جو پارلیمنٹ کے اندر تھی ان کو گرفتار کر لیا تھا، تو اسی طرح اگر سیاسی انتقام لینا ہوتا، اگر بدلہ لینا ہوتا اور جھوٹے بے بنیاد الزامات لگانے ہوتے تو عمران خان صاحب 13 اپریل کو سلاخوں کے پیچھے ہوتے۔ شہباز شریف صاحب پاکستان کی عوام کی خدمت اور عوام کو ریلیف اور معیشت کو ٹھیک کرنے میں مصروف ہیں، نوجوانوں کے پروگرام کو پایہ تکمیل پہنچانے تک پہ مصروف ہیں۔